बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। रिटायर्ड एसएसपी राजा इरफान सलीम का कहना है कि अरशद बिल्लू साल 2016 था साल 2022 मेरे अरसा तैनाती के दौरान हेरोइन स्मगलिंग, असला, इक़दाम कत्ल और कत्ल के 9 मुकदमात में 9 बार गिरफ्तार हुआ, जबकि साल 2018 में रियाज हैदर बुखारी एसएसपी मीरपुर वक्त के अरसा में भी 1 बार हेरोइन स्मगलिंग में गिरफ्तार हुआ। अरशद बिल्लू के खिलाफ जो मुकदमात इस अरसा में दर्ज होते रहे, इनमें 3 मुकदमात हेरोइन स्मगलिंग के हैं, जिनमें साल 2016 में मुकदमा थाना सिटी मीरपुर, साल 2018 में मुकदमा थाना, इसी तरह साल 2016 में असला नाजायज़ का 1 मुकदमा थाना सिटी, साल 2019 में इक़दाम कत्ल के 4 मुकदमा थाना सिटी मीरपुर और 2022 में कत्ल का 1 मुकदमा थाना सिटी मीरपुर शामिल हैं। इन तमाम मुकदमात में अरशद बिल्लू गिरफ्तार हुआ। इन मुकदमात के अलावा साल 2016 में हेरोइन स्मगलिंग के 1 मुकदमा जो एंटी नारकोटिक्स फोर्स पंजाब ने दर्ज किया था, इसमें भी अरशद बिल्लू को गिरफ्तार करके ANF पंजाब के हवाले किया गया। मैंने दौरान सर्विस आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के बड़े से बड़े जराइम पेशा गैंग्स और माफिया को गिरफ्तार कर कानून के कटहरे में लाया है। दौरान सर्विस रिज़्क़ हलाल कमाया और मजलूम बेकस लोगों की दुआएं हासिल की हैं। FIA ने इस वक्त तक 53 जाली फेसबुक ID ट्रेस की हैं, जिनके जरिए साजिशी नासर मेरे खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। ये तमाम फेक IDs एक नाअहल ऑफिसर ने गुज़िश्ता अरसा में मीरपुर में होने वाले वाक़यात के दौरान अवाम की तनकीद को काउंटर करने और अपनी मसनूई तशहीर करने के लिए एक नीम सरकारी इदारे के ओहदेदार के साथ मिलकर बनवाई थी। FIA इस निस्बत भी कानूनी कार्रवाई करेगी। हसद और बुग़्ज़ में मुब्तला साजिशी नासर से कहना चाहता हूँ कि अच्छाई के काम में मुकाबला करें ताकि अल्लाह भी राज़ी हो और अवाम भी आपकी इज़्ज़त करे। ओकाड़ा से जुनेद की रिपोर्ट। ओकाड़ा डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद की DHQ अस्पताल सिटी में तिबी सहूलियात की चेकिंग। उन्होंने मुख्तलिफ वार्ड्स में मरीजों की इयादत की और तिबी सहूलियात मुफ्त अद्वियात की दस्तयाबी पर दरियाफ्त किया। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद ने तमाम वार्ड्स में डॉक्टरों को मरीजों को बेहतरीन तिबी सहूलियात और मुनासिब देखभाल के सिलसिला में भी हदायत जारी की। सेहत आमा की मियारी सहूलियात की फराहमी के लिए हुकूमत पंजाब तरजीही बुनियादों पर इक़दाम कर रही है। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद DHQ अस्पताल मरीजों की मुनासिब निगहदाश्त के लिए डॉक्टर्स अमला मेहनत से काम करे। डिप्टी कमिश्नर अस्पताल के तमाम शोबों में बेहतरीन सफाई सुथराई के इंतजाम को भी यकीनी बनाया जाए। अस्पताल में क्वालिटी मेडिकल सर्विसेज के बेहतरीन इंतजाम को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। DPO मनसेरा शफीउल्लाह गंडापुर की ज़ेर सदारत रिटायर्ड पुलिस अफसरान से खसूसी मीटिंग का इनेकाद। खिदमात को खराज तहसीन मनसेरा DPO मनसेरा शफीउल्लाह गंडापुर की जानब से मनसेरा पुलिस से रिटायर्ड होने वाले अफसरान के एजाज़ में एक खसूसी तकरीब का इनेकाद DPO ऑफिस मनसेरा में किया गया, जिसमें रिटायर्ड SPs, DSPs और इंस्पेक्टर साहिबान ने शिरकत की। इस मौका पर मनसेरा पुलिस से हाल ही में रिटायर्ड होने वाले असिस्टेंट ग्रेड क्लर्क अमजद के एजाज़ में भी पुरवकार अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। DPO मनसेरा ने इन्हें मनसेरा पुलिस में 37 साल तवील मुलाजमत और मसाली खिदमात अंजाम देने पर आज़ादी शील्ड पेश की, जबकि दीगर अफसरान ने भी इन्हें तोहफ़े पेश किए और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तकरीब से खिताब करते हुए DPO शफीउल्लाह गंडापुर का कहना था कि रिटायर्ड पुलिस अफसरान हमारा कीमती असासा हैं। इनकी तजर्बाकारी और खिदमात हमारी रहनुमाई का जरिया हैं और इनसे हर मौके पर मुशावरत जारी रहती है, जो आइंदा भी जारी रहेगी। इजलास के दौरान रिटायर्ड पुलिस अफसरान वेलफेयर एसोसिएशन की अफादत पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया। DPO मनसेरा ने वाज़ेह हदायत जारी की कि रिटायर्ड अफसरान को दरपेश मसाइल की फौरी निशानदेही की जाए और उनके हल के लिए फौरी इक़दाम किए जाएं। DPO मनसेरा का कहना था कि पुलिस ऑफिसर रिटायर्ड हो सकता है, मगर इसका तजर्बा, खलूस और इस्लाही किरदार हमेशा के लिए माशरे में फ़ायदा मंद रहता है। मनसेरा पुलिस अपने सीनियर अफसरान की खिदमात को कदर की निगाह से देखती है और आप सब हमेशा हमारे इदारे का हिस्सा रहेंगे। मेरे दफ्तर के दरवाजे आपके लिए हमेशा खुले हैं। ये मुलाकात न सिर्फ एजाज़ का इजहार थी बल्कि इससे इदारा जाती ताल्लुक़ को मजबूत बनाने और साबिक अफसरान के मसाइल को हल करने की अमली काविशों का भी आगाज़ हुआ। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं। ज़िला सोबतपुर बलोचिस्तान से हमारे ऑन न्यूज़ TV चैनल के ब्यूरो चीफ जाफर खान बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक मजम्मती बयान हम दुनी बख्श मगसी सदर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट नसीराबाद डिवीजन के खिलाफ मजहबी जमात और बाअसर अनासर की जानब से सोशल मीडिया पर जारी बेबुनियाद, गैर अखलाकी और शर्मनाक प्रोपेगेंडे की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हैं। ये हमला दरअसल आज़ादी सहाफ़त पर वार है, जिसे हम हर सतह पर नाकाम बनाएंगे। हम दुनी बख्श मगसी के साथ खड़े हैं।
مخالفین کان کھول کر سنو، آنکھوں سے پتی اتار کر دیکھ لو، دھنی بخش مکسی اکیلا نہیں ہے۔ ہم ضلع صوبت پور کے تمام صحافی برادری دھنی بخش مکسی کے ساتھ کھڑے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس مہم کے ذمہ داران کے خلاف فوری کارروائی کی جائے، بصورت دیگر ہر فورم پر بھرپور جواب دیا جائے گا۔ من جانب جعفر خان بلوچ، چیئرمین جناب پریس کلب صوبت پور۔ خبر شامل کرتے ہیں کمالیہ سے۔ ہمارے نمائندے الطاف راجپوت کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ اسسٹنٹ کمشنر اقرا ناصر کی زیر نگرانی تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری، متعدد پختہ تجاوزات، مسمار اور دکانوں کا تجاوز سامان ضبط۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیک سنگھ محمد نعیم سندھو کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی اقرا ناصر اور چیف آفیسر علی رضا کی زیر نگرانی میونسپل آفیسر ریگولیشن سمیرا نواز نے شہر میں تجاوزات کے خلاف بلا تفریق کارروائی کرتے ہوئے روجانہ روڈ، چیچا بتنی روڈ سمیت دیگر علاقوں میں پختہ تجاوزات کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ سامان ضبط کر لیا۔ اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی اقرا ناصر نے کہا کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن مرحلہ وار جاری ہے، لہٰذا دکاندار اپنا سامان اپنی دکان کی حدود میں رکھیں، بصورت دیگر سامان ضبطگی کے ساتھ ساتھ FIR کا اندراج بھی ہوگا۔ خبر شامل کرتے تونسا شریف سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد عمران کی رپورٹ کے مطابق تونسا شریف کے علاقے محلہ شیرانی والا تھانہ سٹی کے قریب آج شام کو انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں علی حسن والد وحید بخش نے گھریلو جھگڑوں اور حالات سے دل برداشتہ ہو کر گندم میں رکھنے والی زہریلی گولیاں کھا لی، جس سے وہ موقع پر ہی ان کی موت واقع ہو گئی۔ ریسکیو 1122 کنٹرول روم تونسا شریف کو اطلاع موصول ہوتے ہی فوری طور پر ایمبولینس روانہ کی گئی، تاہم ریسکیو ٹیم جب موقع پر پہنچی تو علی حسن زندگی کی بازی ہار چکے تھے۔ لاحقین کی درخواست پر لاش کو THQ اسپتال تونسا شریف منتقل کر دیا۔ مرحوم تونسا کی مشہور شخصیت ڈاکٹر وحید بخش نظامی کے فرزند تھے اور THQ اسپتال تونسا میں OT کی جانب کرتے تھے۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایات پر ملتان کے شہروں کو اچھی سفری سہولیات دینے کے لیے MDA انتظامیہ سرگرم۔ ہماری کوشش ہے کہ ملتان کے شہر کے لیے جدید، باوقار اور بروقت ٹرانسپورٹ کی سہولت میسر کریں۔ ویڈا بس اسٹاپ اس سلسلے کی اہم کڑی ہے۔ MDA کی جانب سے یہ اقدام شہروں کی زندگی آسان بنانے اور ٹریفک کے نظام کو بہتر بنانے کی کوشش ہے۔ ملتان شہر میں پبلک ٹرانسپورٹ پر سفر کرنے والے شہریوں کے لیے اچھی خبر، پبلک ٹرانسپورٹ پر سفر کرنے والے افراد کو صحت موسمی حالات میں بہترین سفری سہولیات مہیا کرنے کے لیے بس اسٹاپ بنانے کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ ملتان شہر میں MDA 11 مختلف مقامات پر بس اسٹاپ تعمیر کر رہا ہے۔ ابتدائی طور پر نشتر روڈ اور ڈیرہ اڈا چوک پر بس اسٹاپ کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار ڈائریکٹر جنرل MDA نے نشتر روڈ اور ڈیرہ اڈا چوک پر زیر تعمیر بس اسٹاپ کے وزٹ کے دوران کیا۔ ڈائریکٹر جنرل MDA رانا سلیم احمد خان نے بس اسٹاپ کی تعمیر میں استعمال ہونے والے مٹیریل اور ڈیزائن کا جائزہ لیا۔ ڈائریکٹر انجینئرنگ رانا وسیم احمد خان کو ہدایت کی کہ وڈا بس اسٹاپ کی تعمیر میں معیار، سہولت اور پائیداری کو مقدم رکھا جائے تاکہ عوام کو طویل مدتی سہولت فراہم ہو سکے۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد پولیس اہلکاروں کا شہری کو ہراساں کرنے اور منشیات کے جھوٹے مقدمے کا اندراج کرنے پر پولیس اہلکاروں کے خلاف تھانہ سٹی میں مقدمہ درج۔ FIR کے مطابق تھانہ سٹی کے سابق DSP مہر وسیم، SHO علیم حیدر اور ASI عابد لانگ معطل کر دیے گئے۔ تھانہ سٹی کے سابق SHO علیم حیدر، ASI عابد لانگ نے شہری کو ہراساں کیا اور منشیات کا جھوٹا مقدمہ درج کیا تھا۔ شہری محمد یار چند ماہ قبل کرولا کار میں سگریٹ لوڈ کر کے جا رہا تھا کہ پولیس اہلکاروں نے ہراساں کیا اور 10 لاکھ روپے کا تاوان طلب کیا۔ پولیس اہلکاروں نے شہری کے ATM کارڈ سے 4,50,000 سے زائد رقم بھی نکلوائی ہے۔ شہری یار محمد کی درخواست پر معاملے کی تحقیقات کی گئی، جس پر سابق SHO علیم حیدر، ASI عابد لانگ پر مقدمہ درج کر دیا گیا۔ الزامات ثابت ہونے پر دفعہ 342، 385 اور 386 کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق قومی یکجہتی کے پیغام کے لیے علماء کرام کا امن قافلہ شہر اولیا پہنچ گیا۔ اولیاء کرام کی دھرتی پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، بھارت مرد آباد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ علماء، مشاہد، انتظامیہ، پولیس، میڈیا کی جانب سے پاک فوج سے اظہار یکجہتی اور محبت کا لازوال مظاہرہ کیا گیا۔ چیئرمین مرکزی روت حلال کمیٹی پاکستان سفیر امن خطیب بادشاہی مسجد مولانا سید عبدالخبیر آزاد کی صدارت میں قومی یکجہتی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کمشنر عامر کریم خان، RPO سہیل چودھری، ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری سمیت ڈویژن کے ڈپٹی کمشنر DPO شریک ہوئے۔ کانفرنس کے شرکا کا ہاتھوں کی زنجیر بنا کر بھارت کو اظہار یکجہتی کا منہ توڑ جواب دیا۔ قومی یکجہتی شرکا نے ہاتھوں میں قومی پرچم لہرا کر قومی ترانہ گایا۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے بھارت کو وارننگ دیتے ہوئے کہا
کہا کہ ممبر و محراب کے وارث موجود ہیں، مودی پاکستان کو دھمکیاں دینے سے باز آ جائے، اگر تم حملہ آور ہوئے تو بھارت کا حشر پوری دنیا دیکھے گی۔ پاکستان کی سلامتی، دفاع، تحفظ اور استحکام کے لیے پوری قوم اپنی بہادر مسلح افواج اور قومی سلامتی کے اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ وطن عزیز میں ہونے والی دہشت گردی کے پیچھے ہمیشہ بھارت کا ہاتھ رہا ہے، جنہوں نے قومی یکجہتی کانفرنس کو کامیاب کرانے میں ہمارا ساتھ دیا۔ اس موقع پر کمشنر ملتان عامر کریم، RPO ملتان کیپٹن سہیل چودھری اور ڈپٹی ڈویژنل انتظامیہ کا بھی شکر گزار ہوں، جنہوں نے بھرپور تعاون کیا۔ آخر میں ملک کی سلامتی اور ترقی خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ کانفرنس میں CPO ملتان صادق علی ڈوگر، DC ملتان سید محمد علی بخاری، DC خانیوال ڈاکٹر سلمہ سلیمان، نمائندہ ڈپٹیو خانیوال SP خانیوال رحمان، DC وہاڑی عمرانہ توقیر، DPO وہاڑی محمد افضل، DC لودھراں ڈاکٹر لبنہ نذیر، نمائندہ DPO لودھراں SP لودھراں، ADCG ملتان محمد سیف، ڈپٹی ڈائریکٹرز انفارمیشن وسیم یوسف، مولانا حامد الحسن، ملک خاور بھٹا، مولانا عثمان پسوری، مولانا سیف اللہ، علامہ عنایت رحمانی، مولانا فاروق سعیدی، پیر خضر خیاط ساجد، علی گردیزی، محمد سلیم بلالی، DPO وہاڑی محمد افضل، DC لودھراں ڈاکٹر لبنہ نذیر، نمائندہ DPO لودھراں SP لودھراں، ADCG ملتان محمد سیف، ڈپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن وسیم یوسف، مولانا حامد الحسن، ملک خاور بھٹا، مولانا عثمان پسروی، مولانا سیف اللہ، علامہ عنایت رحمانی، مولانا فاروق سعیدی، پیر خضر حیات ساجد، علی گردیزی، محمد سلیم بلالی اطاری، چودھری مزمل صاحبزادہ سید عبد القدیر آزاد، صاحبزادہ سید محمد عبد البصیر آزاد، میاں اجمل عباس، حاجی غلام حسین قریشی کے علاوہ ڈویژن، ڈسٹرکٹ اور تحصیل امن کمیٹیوں سے تعلق رکھنے والے تمام کاتبہ فکر کے جید علماء کرام، مشائخ اعظام نے شرکت کی۔ بہاولپور سے اجمل جبیل کی رپورٹ سے ڈائریکٹر زراعت توسیع بہاولپور ڈویژن محمد جبیل گوری کی صدارت میں زرعی اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس میں کپاس کی کاشت، معیاری بیج کی فراہمی، کسان کارڈ کی ریکوری، نہری پانی کی صورتحال اور دیگر زرعی سرگرمیوں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈائریکٹر زراعت نے اجلاس کی صدارت کے دوران کہا کہ 1 مئی سے کپاس کی کاشت کا تیسرا اور اہم مرحلہ شروع ہو رہا ہے اور فارمیشنز کو ہدف کے حصول کے لیے مکمل توانائی کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے کسانوں کو جدید زرعی ٹیکنالوجی سے روشناس کرانے، معیاری بیج کی فراہمی اور CM انیشیٹیوز پر مؤثر عمل درآمد کی ہدایت بھی دی۔ اجلاس میں تل کے ماڈلز، فارمرز کی کارکردگی کا بھی جائزہ لیا گیا۔ زرعی ترقی اور کسانوں کی خوشحالی کو حکومت پنجاب کی اولین ترجیح قرار دیا گیا۔ جی بالکل، بات کرتے ہیں 28 سبزہ زار سے۔ یہاں پر مدرسہ القرآن کا افتتاح کر دیا گیا، جس میں قرآن پاک کی تلاوت کی گئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات بتائے گئے اور آنے والے تمام معزز مہمانوں کو کھانا بھی دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود بیورو چیف لاہور رانا شہزاد کیسر سے، جن کے ساتھ مفتی عبدالعلیم موجود ہیں۔ جی شہزاد، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں 28 سبزہ زار لاہور میں۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں، اللہ کے فضل و کرم سے یہاں ایک مدرسے کا افتتاح ہوا ہے جس کا نام ہے مدرسہ القرآن، اور میرے ساتھ موجود ہیں مفتی عبدالعلیم جو یہاں بچوں کو تعلیم بھی دیں گے۔ مزید ان سے بات کرتے ہیں، یہ مدرسے کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی محترم، یہ بتائیے گا آپ نے یہ کب سے سٹارٹ کیا اور آپ کا جو بچوں کو تعلیم دیتے ہیں اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی الحمدللہ، یہ سلسلہ تعلیمی پڑھانے کا جو سلسلہ ہے، ادارے کا سلسلہ ہے، اس کی بنیاد ضلع ایبٹ آباد سے رکھی گئی ہے۔ وہاں سے شعبہ حفظ اور ناظرہ شروع کیا اور پھر اللہ کا فضل و کرم ہوا کہ اس کے بعد پھر دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں ادارہ اللہ نے وجود دیا، اور اس دوران شعبہ حفظ پہ مختلف بچوں پہ مختلف تجربات کیے گئے۔ ان تجربات کی روشنی میں بہت سارے بچوں نے مختلف طریقوں سے عمدہ کامیابی حاصل کی، اور اس کی عمدہ کامیابی کے اندر نمایاں طور پہ ہمارے پاس 1 سال میں، 10 ماہ میں، 6 ماہ میں، حتیٰ کہ 5 ماہ میں اور 3 مہینے 10 دن کے اندر بھی بچے حافظ قرآن بنے ہیں الحمدللہ۔ یہ جو سعاد اکیڈمی ہے لاہور کے اندر، جس کا ہم افتتاح کرنے جا رہے ہیں آج، الحمدللہ افتتاح ہوا۔ اس سعاد اکیڈمی کا جو بنیادی تعلیم کا نظم ہے وہ 4 مراحل پر تقسیم ہے۔ جتنے بچے ہمارے پاس
حفظ کے لیے آتے ہیں تو ہماری گزارش یہ ہوتی ہے اس بچے کو ناظرہ قرآن کریم پہلے سے درست آتا ہو اور اس کی زبان لکنت سے صاف اور پاک ہو تو اور پڑھنے کا محنت کا بچے کا مزاج ہو تو انشاءاللہ ہم اس بچے کا ٹیسٹ لیں گے، جائزہ لیں گے. تو اگر بچہ پوزیشن ہولڈر ہے تو انشاءاللہ اس کو صرف 6 مہینے کے اندر پختہ حافظ قرآن بنائیں گے. اور اس کے بعد دوسرا مرحلہ 9 مہینے کا ہے کہ جو بچے ذہین ہیں مگر ان کو وقت درکار ہے تو 9 مہینے کے اندر انشاءاللہ ان کو حافظ قرآن بناتے ہیں. اور پھر تیسرا ٹارگٹ 1 سال کا ہے اور پھر چوتھا ٹارگٹ 15 ماہ کا ہے. یعنی سعاد اکیڈمی کے اندر جو بچہ بھی پڑھنے کے لیے آئے گا ہم ان کو ٹیسٹ لے کے پہلے سے بتائیں گے کہ آپ کا بچہ 6 مہینے میں حافظ قرآن بنے گا، 9 میں بنے گا، 12 میں بنے گا یا 15 میں بنے گا. اور انشاءاللہ جتنا وقت متعین ہوا اس سے اوپر اور کمی پیشی کا نظم نہیں ہے، اسی وقت کے اندر انشاءاللہ اس بچے کو پختہ حافظ قرآن بنائیں گے. اس حوالے سے انشاءاللہ جب 29 پارے ہوں گے، 29 پاروں کے بعد اس بچے سے پورے 29 پارے 3 دنوں کے اندر سنیں گے، پھر اس کے بعد 30ویں پارے پہ اس کو سبق لگایا جائے گا. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. تو اس کے لیے ذہین بچے، پوزیشن ہولڈر بچے اسکولوں کے، ان کے لیے تو بالکل آسان ترتیب ہے. اور ناظرہ قرآن کریم جن بچوں کو درست تجوید کے ساتھ آتا ہے وہ ابھی فوراً رابطہ فرمائیں. ابھی اس مرحلے میں 1 سالہ ٹارگٹ حفظ کا ہم نے اعلان کیا ہے پورے لاہور کے لیے. تو جہاں سے بھی احباب ہماری بات کو سن رہے ہیں وہ حضرات تشریف لائیں انشاءاللہ. ثم انشاءاللہ آپ کے بچوں پہ دل جمی کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ ہم محنت کریں گے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. جی ماشاءاللہ میرے ساتھ موجود تھے مفتی عبدالعلیم جنہوں نے اکیڈمی کا افتتاح، مدرسے کا افتتاح کیا ہے. اور ان کا یہی کہنا ہے بھی یہاں لوگ پورے لاہور سے بلکہ پورے پاکستان سے اپنے بچوں کو بھیجیں اور اللہ اور رسول کی سنت کے مطابق اور دین کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے یہاں تشریف لائیں. اور انہوں نے بتایا بھی ہے بھی یہاں پہلے بھی ان کے مطلب انہوں نے جو ہے اکیڈمی کھولی ہوئی ہیں. سواد اکیڈمی جو ہے نا وہ بڑی اچھی اکیڈمی ہے اور اللہ کی رضا کے لیے یہ بچوں کو دینی تعلیم دے رہے ہیں. کیمرہ مین عثمان کے ساتھ رانا شہزاد کیسر، بیورو چیف آن نیوز لاہور. جی شیڈ گڑھ سے راجہ حمید اختر کی رپورٹ کے مطابق پولیس کی احسن کارکردگی بیس بدل کر ریکارڈ یافتہ سرکہ گینگ سرگنا سمیت گرفتار کر لیا. مقدمہ درج. محمد راشد ہدایت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوکاڑا اور سید رضا عباس نقوی ڈی ایس پی رنالہ سرکل کی زیر نگرانی انسپکٹر رائے غلام سول ایس ایچ او تھانہ شیر گڑھ کی اپنی ٹیم خالد محمود ایس آئی اور عملہ تھانہ کے ہمراہ چوری چکاری کی نیت سے چھپے 3 کس ملزمان کے خلاف کارروائی. ملزمان مسمیان غلام مصطفیٰ والد بشیر احمد قوم خان سکنا بونگا سوڈی والا، ثناء اللہ والد عباس قوم الجھیرہ کھرل سکنا لدھیانہ والا، شہباز والد مختار احمد قوم ماچی سکنا محلہ غازی چوک شیر گڑھ کو گرفتار کر کے اندراج مقدمہ کر کے ملزمان غلام مصطفیٰ، ثناء اللہ، شہباز کو پابند اثلاثل کر دیا گیا. ملزمان نے علاقہ تھانہ شیر گڑھ میں ہونے والی متعدد وارداتوں کا بھی اعتراف انکشاف کر لیا ہے. مزید اہم انکشافات کی توقع ہے. اعلیٰ افسران نے رائے غلام رسول ایس ایچ او اور ان کی ٹیم کی پروگریس کو سراہا ہے. کراچی منیر سے آن نیوز کی رپورٹر عمران علی شر کی رپورٹ کے مطابق منیر تھانہ اسٹیل ٹاؤن پر وکلا کی بڑی تعداد عدالتی حکم پر ایس ایچ او تھانہ اسٹیل ٹاؤن علن عباسی سمیت افسران اور اہلکاروں پر مقدمہ درج کروانے پہنچ گئے. متنازع کینال اور کارپوریٹ فارمنگ کے خلاف لنک روڈ کراچی پر وکلا کی جانب سے لگائے جانے والے احتجاجی دھرنے پر آنسو گیس شیل اور لاٹھی چارج کے دوران زخمی ہونے والے وکیل ذیشان اجمل کی جانب ملیر کی عدالت میں ایس ایس پی ملیر منصور بزدار، ایس ایچ او تھانہ اسٹیل ٹاؤن، ایس ایچ او تھانہ بن قاسم اور آپریشن میں شامل دیگر اہلکاروں کے خلاف مقدمے کے اندراج کے لیے 22A کی درخواست لگائی گئی تھی. ملیر کی عدالت نے ایڈوکیٹ ذیشان اجمل کی درخواست پر ایس ایچ او اسٹیل ٹاؤن علن عباسی اور واقعے میں ملوث دیگر اہلکاروں اور افسران کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دی. ملیر بار کے سینکڑوں وکیل عدالتی حکم کے ہمراہ اسٹیل ٹاؤن تھانے پہنچ گئے. وکلا کی جانب سے ایس ایچ او اسٹیل ٹاؤن علن عباسی کے خلاف سخت نعرے بازی جاری. کراچی سندھ سے ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق تھانہ اسٹیل ٹاؤن بن قاسم میں وکلا برادری منیر بار ایسوسی ایشن کے نمائندگان نے میڈیا سے گفتگو کی. مزید جانتے ہیں اس ویڈیو بیان میں. हिननि खे ख़बर ई न कान्हे कोर्ट वारा आॾो आहिनि उन जे करे ई ख़ामोश रहिया.
ऐं हिन महिल बि ही जेको आहे परेशान बि आहिनि। हिननि खे यकीन न हुयो त जेको आहे कोर्ट सगोरी जे तरफ़ां ऑर्डर पास कयो वेंदो, छाकाणि जो हिननि खे ख़बर आहे ऐं ही बि ॼाणनि था न, छाकाणि जो ही हमेशह हिते आहिनि त हिननि खे ख़बर हुई त जेको आहे हिक ई अफेयर जूं ॿ FIR नथियूं थी सघनि, पर हिननि ख़ुदि बि हिकिड़े ई ॾींहं जो आहे हिकिड़े ई अफेयर जूं 2-3 FIR दाख़िल करायूं आहिनि, उहे बि सही न आहिनि। ऐं असां कोर्ट जे ऑर्डर जे तरफ़ फ़िलहाल त FIR दाख़िल कराइण लाइ जेके गिरफ़्तार थी चुका आहिनि या जिनजी गिरफ़्तारी जंहिंजी गिरफ़्तारी थी आहे उन में असांजा कोर्ट या मलीर जा वकील कहिड़ो किरदारु अदा कनि? भाईजान कल्ह जेल कस्टडी असां उन्हनि खे कराईसीं ऐं अॼु उन्हनि जी बेल असां जेको आहे हड़ी छॾी आहे ऐं मुसलसिल असां उन्हनि जी भरपूर जेको आहे साथ ॾेई रहिया आहियूं ऐं इंशाअल्लाह ताला जेको आहे 1-2 ॾींहंनि जे अंदरि जेको आहे असां पंहिंजे घर में जेको आहे उनजी शुअटी रखाए उन्हनि खे आज़ादु कराईंदासीं ऐं असां कोशिशि कंदासीं त दौरान इन्वेस्टिगेशन असां या जेको मिनिस्टर ऐलान कयो आहे उन जे तहत असां इहे FIR ख़तमु करायूं। कराची से क्राइम रिपोर्टर आबदा परवीन बाजगानी की रिपोर्ट के मुताबिक कराची के इलाके डिस्ट्रिक्ट मलीर में वकला और सियासी लोगों का सिंध पुलिस के तोड़जोड़ थाने स्टील टाउन में तमाम मोअज़्ज़ज़ीन पुलिस अफसरान ने मसला हल कर दिए, जिसकी ऑन न्यूज़ चैनल का सब ने शुक्रिया अदा किया। भरपूर तावन करने कवरेज देने पर बर वक्त हर जगह। बहावलपुर से अजमल जबीर की रिपोर्ट से तहसील अहमदपुर शरिया की मशहूर और मारूफ शख्सियत हाजी मेहर सदाम हुसैन शादी के बंधन में बंध के शादी की तकरीब अहमदपुर शरिया का नवाही इलाका बस्ती मेहर खुदा बख्श में मुनक़्क़द हुई। शादी की तकरीब दावत वलीमा में सियासी समाजी मजहबी शख्सियात अहमदपुर बार एसोसिएशन के सदर मेहर शौकत यार, दुल्हा के गज़न सीनियर सहाफ़ी और उम्मीदवार कौंसलर मेहर सईद अहमद खान, मेहर उमैर खान, पुलिस मुलाजम मेहर आरिफ, किसान इत्तेहाद के तहसील सदर मेहर सजाद, साबिक तहसील नायब नाज़म रईस अब्दुल वहीद, सीनियर सहाफ़ी मलक गल शेर कंबो, हरदिल अजीज़ शख्सियत मलक तारक चन्नड़, मेहर सलीम खान, मेहर रियाज खान, मेहर डॉक्टर फैसल, प्रोफेसर रुस्तम अली, मेहर सादक खान, मेहर फरहान उर्फ जग्गी, मेहर मेहरान नवाज, मेहर वसीम पुलिस मुलाजम, मेहर नदीम दुल्हा के भाई, मेहर इमरान फौजी, हाजी इरफान खान, सियासी समाजी शख्सियात मेहर सजाद खान, मेहर मेहरबान अली, मेहर सैफुर रहमान, मलक सलीम फराश, मेहर जहांगीर खान और दीगर दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों ने कसीर तादाद में शिरकत की और मेहर सदाम हुसैन की उम्र दराजी की दुआ और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। हानका डोगरा में दिन दहाड़े डिकेटी की वारदात, 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवार डाकू शहरी से हज़ारों रुपये नकदी और मोबाइल फ़ोन छीनकर फरार हो गए। हानका डोगरा का रहायशी अफसर सुबह सवेरे दूध लेने के लिए जंडियाली रोड पर जा रहा था कि सामने से 2 मोटरसाइकिल सवार मसल्ला डाकुओं ने रोक लिया और शहरी से हज़ारों रुपये नकदी और मोबाइल फ़ोन छीनकर फरार हो गए। शहरी का कहना है कि मेरे अलावा और भी 4 शहरियों को डाकुओं ने लूटा है। मुतासरा शहरी ने अंदराज मुकदमा के लिए थाने में दरख्वास्त जमा करवा दी है। मोटरसाइकिल सवार डिकेट गैंग इससे पहले भी डिकेटी की कई वारदातें कर चुका है, मगर पुलिस इस गैंग को पकड़ने में बिल्कुल नाकाम नजर आ रही है। शहरियों ने हानका डोगरा में चोरी डिकेटी की बढ़ती हुई वारदातों पर DPO शेखपुरा से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। रिनाला होर्ड में पाक अफवाज के हक में खूबसूरत रैली का इनेकाद किया गया। रैली दफ्तर असिस्टेंट कमिश्नर रिनाला से शुरू हुई और कलमा चौक पर अहतमाम पजीर हुई। रैली की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर रिनाला और तहसीलदार ने की। रैली में सिविल सोसाइटी के अलावा स्क्रैप एसोसिएशन और पाक सिविल सोल्जर के अहदेदारान और नौजवानों ने भरपूर शिरकत की। रिपोर्ट हाजी असलम सजाद। मौजूद हूँ कलमा चौक रिनाला होर्ड में, जहाँ पर एक अफवाज पाकिस्तान के हक में खूबसूरत रैली का एहतमाम किया गया। रैली असिस्टेंट कमिश्नर दफ्तर से शुरू हुई और कलमा चौक पर इख्तिताम पजीर हुई, जिसमें सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन मूवमेंट के अहदेदारान और मेंबरान ने भरपूर शिरकत की। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है तहसील सदर अशरफ सज्जाद और सिटी सदर मलक अब्बास अवान। आइए इनसे बात करते हैं कि अफवाज पाकिस्तान के हवाले से वो क्या पैगाम देते हैं। जी मलक साहब। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज का हमारा इकट्ठे होने का मकसद अपनी पाक फौज के साथ इज़हार यकजहती है। उनको बताना है कि इस मुश्किल वक्त में वो अकेले नहीं है, अमन के साथ हैं और खून के आखिरी कतरे तक इनके साथ हैं। और साथ इंडिया को पैगाम देना है, किसी भी जाहिलियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। हम ईद का जवाब पत्थर से देने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सिटी प्रेसिडेंट स्क्रैप एसोसिएशन मलक अवान साहब। आइए उनसे जानते हैं अफवाज पाकिस्तान के हवाले से उनके क्या जज्बात है। जी बिल्कुल, आज हम इकट्ठे हुए हैं फौज के साथ इज़हार यकजहती के लिए। हम सब पाकिस्तानी फौज के साथ इकट्ठे हैं और फौज को यकीन दिलाते हैं उनके साथ मूवमेंट ऑर्गेनाइजेशन के तहसील सदर अशरफ सज्जाद। हम ये मीडिया को बता देना चाहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान के साथ में आज भी हैं और आइंदा भी खड़े हैं।
और पूरी आवाम हमारी अफवाज पाकिस्तान के साथ शाना बिशाना खड़ी है और इंशाल्लाह खड़ी रहेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद। जी, उनका कहना है कि हम अफवाज पाकिस्तान के साथ थे, शाना बशाना कल भी खड़े थे, आज भी खड़े हैं और इंशाल्लाह ताला खड़े। जंग लड़न में मैं तैयार हूं, जो मर्जी मैनू आखो मैं तैयार हूं। सिटी नाज़म चौधरी शफीक रसूल साहब, आइए हम सब जानते हैं कि पाक फौज के हवाले से वो क्या मैसेज देना चाहते हैं। पाक फौज है तो हम हैं, हमारा एक ही नारा है कि हम सब इकट्ठे हैं। उनके पाकिस्तान हो, पाक फौज हो, अवाम हो, मुल्क की खातिर कोई तफरीक नहीं, कोई जमाती नहीं है, दर्जाबंदी नहीं है, बल्कि पूरी की पूरी कौम की दीवार बनकर मुल्क की दिफा के लिए खड़ी है। और इंशाल्लाह ये हिंदू गलियों को ये वो दिन दिखा देंगे कि ये जिन्होंने आपके ऊपर सैकड़ों साल हुकूमत की है, अब दोबारा तैयार हो जाओ। ये मुसलमान कौम ऐसी है कि ये दोबारा रिवाइवल करेंगे, दोबारा आएंगे और आपका नाका बंद कर देंगे। आपने पहले भी तमाशा देख लिया टेक्निकल स्ट्राइक करके, अब दोबारा आपने ये दावा किया है कि हम पानी बंद करेंगे। आपने पानी क्या बंद करना, अभी तो आप अपने हिंदू बनिए को बेवकूफ बना रहे हो कि पानी बंद करेंगे और अपने इलेक्शन की तैयारी कर रहे हो। याद रखना, ये पानी तुम्हारी औकात ही नहीं बंद करने की, ये मेरे खुदा की कीमतें हैं जो हमारी तरफ आ रही हैं। और इंशाल्लाह आप तो उनकी सिर्फ की बात कर रहे हो, सिर्फ मुआवजे की बात करते हो। हम तो अपने 3 जिलों के यहाँ पे आपने डैम बनाए हैं, अब किसे मजबूत करके अपना पानी जब वापस देंगे और इंशाल्लाह लेके रहेंगे। हमारी एक ही धमकी के ऊपर आपने हमारा पानी छोड़ा कि नहीं छोड़ा, तुम्हें अपनी बात याद आई कि नहीं आई? अभी तो हुआ कुछ नहीं, अभी तो ये कौम अपनी फौज के साथ खड़ी है। जब ये बॉर्डर पे पहुंचेगी तो आपको बता देगी कि ये एक कौम है, ये मुसलमान कौम है और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक जिंदाबाद। जी बिल्कुल, उनका कहना है कि हम पाक फौज के सामने बसाना खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे। जी, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं सांगड़ से। हमारे ब्यूरो चीफ जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक सांगड़ मजदूर डे के दिन भी मजदूर मेहनत पर मजबूर, हुकूमती ऐलानात सिर्फ वादों तक महदूद। सांगड़ अवामी प्रेस क्लब आज यकम में दुनिया भर में मेहनत कशों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी खिदमात के एतराफ़ का दिन यानी मजदूर डे मनाया जा रहा है। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि सांगड़ समेत मुल्क भर में मेहनत कश आज भी वही कुछ कर रहे हैं जिससे ये दिन इनको छुट्टी दिलाकर रोकना चाहिए था, यानी मेहनत और मशक्क़त। अवामी प्रेस क्लब सांगड़ की टीम ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया जहाँ देखा गया कि सैकड़ों मजदूर आज भी सड़कों, चौराहों और बाज़ारों में रोज़ी की तलाश में मौजूद हैं। इनमें से कई मजदूरों ने बताया कि वो सिर्फ इसलिए काम पर निकले हैं कि अगर एक दिन भी काम ना किया तो उनके घर का चूल्हा नहीं जलेगा। एक मजदूर अल्लाह बख्श ने बताया, छुट्टी किस लिए करें, छुट्टी का मतलब भूखा प्यासा रहना है, मजदूर के लिए कोई दिन नहीं सिर्फ काम है। वाज़ेह रहे कि हुकूमत की जानब से हर साल मजदूर डे के मौका पर हकूक़, मरात और तहफ़्फ़ुज़ात के दावे और ऐलानात तो किए जाते हैं लेकिन अमली तौर पर इनका कोई फ़ायदा निचले तबके तक नहीं पहुँचता। मजदूर तबका आज भी कम उजरत, गैर महफूज हालात और बगैर किसी सहूलत के काम करने पर मजबूर है। अवामी हलकों का कहना है कि सिर्फ तकारीर और बयानात से मजदूरों का पेट नहीं भरता। हुकूमत को चाहिए कि वो अमली इक़दाम करे, रोज़गार के बेहतर मौके फराहम करे और मजदूरों को सोशल सिक्योरिटी, तिबी सहूलियात और कम अज़ कम उजरत के निज़ाम को मजबूत बनाए। रहीम जार खान एसपी इन्वेस्टिगेशन नसरुल्लाह बड़ाइच ने कहा कि खुली कचहरियों का मकसद अवामुन्नास को उनकी दहलीज पर मेरिट और इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाना है। शहरी हकाइक पर मबनी दरख्वास्तें पेश करें तो तेज़ तरीन इंसाफ मुमकिन है। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने DSP सदर सर्कल मियाँ खालिद के हमरा थानाबाद में खुली कचहरी का इनेकाद करते हुए किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत IG पंजाब पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर की पब्लिक आउटरीच पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए वो मुख्तलिफ थानों में जाकर खुली कचहरियों का इनेकाद कर रहे हैं जिनका मकसद अवामुन्नास को इनके घरों की दहलीज पर मेरिट और इंसाफ की फराहमी है। एसपी इन्वेस्टिगेशन नसरुल्लाह बड़ाइच ने कहा कि शहरियों को चाहिए कि फरीक सानी के खिलाफ दरख्वास्त हकीकत पर मबनी हो तो फ़रकीन को इंसाफ की। इस मौका पर SHO थानाबाद पर मलिक सलीम दुर्ग, सब इंस्पेक्टर अकबर खान, महारर कामरान खान न्याजी, नायब महारर सुहेल खान न्याजी, नायब महारर सलमान गनी और दीगर पुलिस अफसरान मुलाजमीन मौजूद थे। आज मुल्क भर में 1 मई मजदूर डे के नाम से मनाया जा रहा है लेकिन इस दिन मजदूर आज भी अपने दिन भर की दहाड़ी में मसरूफ़ है जबकि अफसरान इस दिन की छुट्टी को एंजॉय करने में मसरूफ़ हैं। मजदूर तबके की कोई छुट्टी नहीं। मज़ीद देखते हैं अपने सिटी रिपोर्टर लाहौर मोहम्मद अज़हर मुश्ताक की ये ख़ुसूसी रिपोर्ट।
दिन मजदूर का और छुट्टी अफसरान की। आज का दिन मुल्क भर में मजदूर डे के नाम से मनाया जा रहा है। रस्मन यमन मई को मजदूर का आलमी दिन मनाया जाता है, लेकिन इस दिन का अलमिया यह है कि मजदूर अपनी दिहाड़ी पर जाता है और अफसरान तबका इस दिन छुट्टी पर होता है। इस दिन को हम सब अफसरान लोग सिर्फ छुट्टी का दिन समझते हैं और इंजॉय करते हैं और इन मजदूरों की असलियत रूह से वाकफियत हासिल करने की कभी कोशिश नहीं करते और न हमारे पास वक्त होता है। हर जगह हम मजदूर का इस्तेसाल और तजलील पर तबाह के साथ कर रहे हैं। उजरत कम और काम ज्यादा, तब क्यों नहीं कोई बोलता। सिर्फ हमारी जिम्मेदारी छुट्टी इंजॉय करने तक है। बस हम तो ये समझते हैं यकम मई को मजदूर का मजाक उड़ाने का दिन है, जो ये याद दिलाने का मनाया जाता है कि देख के ए हकीकत इंसान, हम तेरा माशी जिस्मानी कत्ल भी कर रहे हैं और तेरा नाम लेकर जिंदगी भी इंजॉय कर रहे हैं। मजदूर हमारे यहाँ ऐसा हकीर तबका है जिसकी इज्जत नफ्स, खवादारी, नाम नहाद और ऊंचे तबके के पास गिरवी होती है और इसका जी भरकर मजाक भी उड़ाया जाता है। मेरी गुर्बत ने उड़ाया है मेरे फन का मजाक, तेरी दौलत तेरे ऐब छुपा रहे हैं। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अजहर मुश्ताक, ऑन न्यूज़, लाहौर। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं जिला सोबतपुर बलोचिस्तान से। हमारे ऑन न्यूज़ टीवी चैनल के ब्यूरो चीफ जाफर खान बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक सोबतपुर यौम मजदूर मुल्क भर की तरह सोबतपुर में भी मजदूरों के आलमी दिन की मुनासबत से मिस्त्री मजदूर यूनियन की जानब से मजदूरों को खराज अकीदत पेश करने के लिए रैलियों का इनेकाद किया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। बलोचिस्तान के जिला सोबतपुर में शगाकों के शहीदों को खराज अकीदत पेश करने के लिए मजदूरों और मुख्तलिफ सियासी समाजी तंजीमों की जानब से रैलियाँ निकाली गई। मिस्त्री मजदूर यूनियन जमोर जोत और शहरियों की जानब से मांझीपुर सिटी में रैली का इनेकाद किया गया। रैली मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई जनाब प्रेस क्लब पहुंची, जहां पर मुकर्रीरीन ने खिताब करते हुए मजदूरों के आलमी दिन की मुनासबत से अपना पैगाम दिया कि हुकूमत की जानब से हर साल यकम मई के दिन पर मजदूरों को इनके हकूक और उज्जत के हवाले से ऐलानात तो बहुत किए जाते हैं, लेकिन आज तक इनको अमली जामा नहीं पहनाया गया। आज भी मजदूर दो वक्त की रोटी के लिए दिन रात मेहनत मशक्कत में लगे रहते हैं, लेकिन उजरत इनको कम मिलती है, जिसके बायस इनके घरों के चूल्हे जलना मुश्किल तर अमल बन जाता है। मजदूरों का कहना था कि वो कम उजरत में घर का गुजारा मुश्किल से करते हैं, तो अपने बच्चों को आला तालीम कहाँ से दे सकें ताकि आगे चलकर वो बेहतर मुस्तकबिल का ख्वाब पूरा कर सकें। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि निचली सतह तक ऐसे इकदाम किए जाएं ताकि मजदूर का बच्चा पढ़ लिख कर इनके घरों का गुजर बसर भी सही मायनों में हो सके। ओमान पंजाब के देहात में वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज ने डिजिटलाइज और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इनकलाब बर्पा करने का प्रोग्राम बना लिया। वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक देही खवातीन के लिए चीफ मिनिस्टर मरगन नवाज IT ट्रेनिंग और डिजिटल स्किल का पहला जामिया प्रोग्राम के तहत देहात की 27,000 खवातीन के लिए IT और डिजिटल टेक्नोलॉजी प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। ऑनलाइन ट्रेनिंग के दौरान खवातीन को स्कॉलरशिप भी दिया जाएगा। कोर्स मुकम्मल हो जाने के बाद हर खातून को डेस्कटॉप कंप्यूटर और वाईफाई का फ्री कनेक्शन दिया जाएगा। पंजाब स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत खवातीन को 6 माह की ट्रेनिंग दी जाएगी। खवातीन को IT, वेब डेवलपमेंट और कोडिंग की ट्रेनिंग दी जाएगी। नायब सदर मुस्लिम लीग नून ओमान मोहम्मद महबूब राजपूत ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब देहात की खवातीन को जदीद तालीम से रास्ता करना चाहती हैं, जो काबिल तारीफ अमल है। यकम मई मजदूर डे पर मखसूम बीबी फाउंडेशन मेहनत कशों में मिठाई, खाना और तोहफ़े तकसीम करेंगी। मरकजी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत गुज़िश्ता रोज़ इंसानी हकूक़ की तंजीम मखसूम बीबी फाउंडेशन के मरकजी चेयरमैन मोहम्मद महबूब राजपूत ने ऐलान किया है कि यकम मई मजदूरों के हवाले से हमारी फाउंडेशन मजदूर भाइयों में मिठाई, खाना और तोहफ़े तकसीम करेगी। मरकजी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत ने कहा, ये कैसा मजदूर डे है, मेहनत कश दिहाड़ी लगा रहे होते हैं और अफसरशाही को लेबर डे पर छुट्टी होती है और ये छुट्टी का दिन इंजॉय करने के लिए लोग घरों में दावतें करते हैं और बेचारे इनके घरों में काम करने वाले मेहनत कशों को डबल ट्रिपल काम करना पड़ता है। अब ये रस्म ख़त्म होनी चाहिए और लेबर डे पर मजदूरों को छुट्टी मिलनी चाहिए और अज़ाफ़ी उजरत भी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।